अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप दोस्तों की मोहब्बत और उल्फत और चाहत और मनीर टीवी की हमारी फिर दोबारा एक दफ़ा हाज़िर खिदमत हैं। आज मैं वो तहकीक पेश करना चाह रहा हूँ जो जापान और इंग्लैंड और अमेरिका की यूनिवर्सिटियों के अंदर मौज़ूए सुखन है, बल्कि उसमें से फिर आगे इन्होंने निकाल करके बयान किया है। वो है इस्लामी तिब्ब नबवी और इलाज और पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया हुआ फरमान अमेरिकन रिसर्च कर रही हैं। चूँकि शोबा तिब से इल्म वास्ता है और उनकी नई नई रिसर्च भी पढ़ते रहते हैं। यानी कि फिर ही वो हुआ कि इस्लाम को जितना ये दबाते हैं उतना ही ये उछलता है। खैर, वसल्लम ने जो हमें तालीमात दी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व सहाबिही, ये मुनज़्ज़म मिन अल्लाह है। और इनके अंदर भी दो चीज़ें हैं, एक वही ये मुतवातर की शक्ल के अंदर मौजूद है, मुतव्वल की सूरत के अंदर मौजूद है, वो कुरान करीम है। और एक वही ये गैर मुतवातर की शक्ल मुतव्वल में मंजूर है, जो नाज़िल अल्लाह की तरफ से तो हुई हैं, लेकिन अल्फाज अल्लाह तबारक व तआला के नहीं हैं। अल्फाज मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हैं और माना जो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का है, और वो है हदीस शरीफ। और जो कुरान पाक है वो मुनज़्ज़म मिन अल्लाह है, कि वो अल्फाज भी अल्लाह के हैं और मानमा भी अल्लाह की तरफ से ही नाज़िल हुआ है। तो जनाब, आजकल दुनिया के अंदर एक हलचल मची हुई है, केटो फूड के नाम से, डाइट के नाम से अमेरिकन कर रहे हैं और जापान कर रहा है। और उसके अंदर सारे का सारा ये चीज़ समझाई जाए और पढ़ी लिखी जाए और इसकी तहकीक की जाए। एज़ ए अदना सा दीन का तालिब इल्म होने के हवाले से सुनन की तमाम किताब तिब मौजूद है, और फ़िक़ा की मशहूर किताबों के अंदर किताब, और जो हमारा उंदलस था, तारीख़ उंदलस के अंदर एक आबाओ अजदाद की एक हिस्ट्री थी, उसके अंदर भी अगर पढ़ा जाए तो तिब के ऊपर बहुत सारा, तिब्ब इस्लामी के ऊपर बहुत सारा काम हुआ, और फिर वो चलता चलता हम तक पहुंचा। खैर, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन बुज़ुर्गान दीन, उन औलिया कराम, उन उलमाए कराम और मुफ्तियान कराम और फ़ुक़हा की कब्रों के ऊपर रहमत नाज़िल फरमाए, जिन्होंने ये हमें दी। तो तिब्ब नबवी किताब तिब के अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और मुख्तलिफ अरशाद फरमाए, और उनकी एक रूह। और आज जो कीटो डाइट के नाम से चीज़ आ रही है, वो सारी की सारी इस्लामी क्या है, बल्कि एक गरीब आदमी की पहुंच में है। अगर उसको कर लिया जाए तो मेरे ख़्याल से हम पाकिस्तान के अंदर, बल्कि पूरी दुनिया के अंदर, हम पेचीदा अमराज का बिल्कुल ख़ात्मा कर सकते हैं। और इसके अंदर रवायती तिब को भी हम साथ लेकर चलें तो इसको चार चांद लग जाएंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक आने वाला आया, कहने लगा कि अल्लाह के रसूल, मेरे भाई का जो पेट है वो ख़राब है। तो सरकार ने फरमाया, इसे कोई दर्द थी, कोई पेट का मसला, फरमाया इसे शहद खिलाओ। आया नहीं सही हुआ, शहद खिलाओ, फिर शहद खिलाओ। इसी तरह नबी करीम रऊफ़ुर रहीम ने जो नफली रोज़े की हमें पाबंदी फरमाई, और जो रमज़ान का रोज़ा पूरा हमारी ट्रेनिंग की जाती है, दरअसल ये हमारी रूहानी तरबियत भी और जिस्मानी। आज मैं ये बताना चाहता हूँ कि जो मेरा मौज़ूअ सुखन है कि ब्लड प्रेशर, शुगर और गुर्दों के जो अमराज हैं वो रोज़े से किस तरह सही हो सकते हैं और किस तरह सेहत की बहाली हो सकती है। रोज़ा ये हमारा दीन का एक बुनियादी सतून है, और नफरी जो है वो हमारे लिए बासे सआदत और नेकियों का। अमेरिकन डॉक्टर इस बात के ऊपर आ रहे हैं कि हम फास्टिंग को 4-5 घंटे तक फास्टिंग की जाए, शुरू से इस्लामी तरीक़ेकार तक फास्टिंग को ले दिए जाए, तो आधे मसाइल वहाँ पर ही ख़त्म हो जाते हैं। और मैं भी इसी चीज़ को लेता हूँ, और मेरा इसके ऊपर मेरी और मेरे उस्ताद की इसके ऊपर रिसर्च है।
وہ آج ریسرچ پیش کر رہا ہوں جناب. آپ صبح سحری کے وقت اور بالکل کاربوہائیڈریٹس کو بند کر دیں. روگن فیٹ اور جو یتون کا تیل ہے یا تلوں کا تیل ہے یا سرسوں کا تیل ہے جو ریفائنڈ نہیں ہوا سورج مکھی کا جو تیل سے ملتا تھا اس کو لیں اور تھوڑا سا کوئی یہ بنا لیں پروٹین کے اندر. بیف کھائیں, مٹن نہیں کھا سکتے, بیف تقریباً 50 گرام. اگر کچھ نہیں لے سکتے تو کلیجی لے لیں, آکے سالن وغیرہ بنا کے اس کو کھائیں اکیلی کو, اور اوپر سے اپنی روزے کی نیت کر کے اللہ کا نام لے کے روزہ شروع کریں. جو فاسٹنگ ہے جو پہلے دن جو آپ نے کرنی ہے وہ سحری آپ نے کی ہے تو 11 بجے کوئی چیز نہ کھائیں. پھر جب آپ کو طلب ہو تو آپ لیکوڈ فارم کوئی بھی یہ امرود ہے گاوا, یہ شوگر پیشنٹ کے لیے اللہ کی نعمت سے برانے نعمت سے کم چیز نہیں میں نے پائی. بلڈ پریشر کے اندر بھی اس کا بہت شاندار رزلٹ ہے. کہ کینسر کے مرض کے اندر بھی اس کا بہت سارا فائدہ ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ ادرک, زنجبیل جسے بولتے ہیں, اس کا قرآن کے اندر بھی ذکر ہے, اور کلونجی, اور اسی طرح اجوائن اور سونف, اس کا کوا بنا لیا جائے اور تھوڑے سے بیچ میں میتھرے ڈال دیے جائیں تو یہ کوا پانی کی جگہ پر استعمال کیا جائے. تو میں امید کرتا ہوں کہ اسی کام سے آپ کی جو شوگر کنٹرول, کہ ہم انسولین کو کنٹرول کرنے لگے ہیں, اور جب ہماری تو سارا مسئلہ انشاءاللہ تعالی بلڈ پریشر کا شوگر کی وجہ سے جو ہو رہا ہے وہ بھی اپنے صحیح لیول پر مستقل آ جائے گا. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان کہ کلونجی جو ہے موت کے علاوہ ہر بیماری کی شفا ہے, اس کے اندر ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے اور دیگر فقہا نے جو چیزیں استنباط کی ہیں آج میں وہ اجاگر کرنے لگا ہوں. ایک تو میں نے یہ بتا دیا, اب آتے ہیں کہ اس کی دھنی ہے, کلونجی کی دھنی ہے, اس سے بھی کئی سارے امراض جو ہیں آسمانی امراض کے اوپر اس کا بہت سارا اثر ہے. میں نے ایک پیشنٹ کو دیکھا, ہمارا ایک رسالہ نکلتا تھا انقلاب طب کے نام سے, ماہنامہ طبہ اور ماہنامہ انقلاب طب, اس کے اندر ہم نے ایک آرٹیکل شائع کیا. نوجوان تھا, اس کی عمر تقریباً 28 سے 29 سال کی تھی, تو وہ خود ڈاکٹری پڑھ رہا تھا, میڈیکل کالج کا اسٹوڈنٹ, اسے فالج ہو گیا. تھوڑا سا اسے شغف تھا طب کے ساتھ, وہ رسالہ پڑھ, تو اس کے اوپر یہ لکھا ہوا جب اس نے کلونجی کے اوپر پڑھا کہ اس کے اندر موت کے علاوہ شفا ہے, ان کا صحیح فرمان ہے کہ یہ سودا کہ جو حب السودا ہے یہ موت کے علاوہ ہر بیماری کی اس کے اندر شفا ہے. اور اوپر اس کی تفصیل بھی دی کہ یہ فالج کے اندر بھی کام کرتے ہیں. تو اس دوست نے کہا کہ بھئی آپ مجھے تھوڑا سا وقفہ دیں, مجھے صرف کلونجی لا کر دیں, میں بتائے ہوئے طریقے کے مطابق کھاؤں گا. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمان ہے اور توکل کی بھی ہے اور مانتا بھی ہوں, تو مجھے اللہ ضرور شفا دے دے گا. اسے شفا مل گئی. اور یہ میرے تجربے میں آئی ہے, بواسیر ہو. اب میں یہ بات کہہ رہا ہوں کہ کینیڈا کے اندر اس کا ایک ریسرچ ادارہ ہے جو اس کا تیل بنا کے دے رہا ہے کہ پیشنٹ کے اندر جن کو زخم ہو جاتے ہیں اور HIV کے اندر جو کینسر کے ہیں, اس کے اندر اس کا تیل بنا کے وہ بیچ رہے ہیں. اور ادھر کافی دوست وہاں پر یہ بیچ رہے ہیں, انڈیا سے بھی بیچ رہے ہیں کلونجی. تو اب جو اس کا جو تیل ہے اس کے اندر یہ خوبی ہے کہ یہ خراب جو ہمارے ٹیشو ہیں ان کو نئے سرے سے یہ بناتا ہے, یہ سیلز کو بناتا ہے. تو میں یہی کہوں گا کہ کی طرف آئیں, پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائے ہوئے مسنون طریقوں کی طرف آئیں. اسی کے اندر آپ کی بقا ہے اور اسی کے اندر ہماری شفا ہے. جزاک اللہ.